बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिदरतुल मुंतहा तसव्वुर की दुनिया से पार, जहाँ हमारी नज़रें नहीं पहुँच सकती, जहाँ वक्त और मकान का कोई तसव्वुर नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूरानी बराक पर सवार, जिसकी लगाम मीकाईल अलैहिस्सलाम ने पकड़ी थी और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम रकाब थामे थे, आसमानों की सैर करते सिदरतुल मुंतहा की तरफ तशरीफ ले गए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलंदियों पर पहुंचाया गया तो नीचे की दुनिया अंधेरे में गायब हो गई। एक आसमानी रोशनी बे इंतहा चमकदार इन्हें निगल गई। ये मुकाम था सिदरतुल मुंतहा का, इंसान की बुलंदी की इंतहाई हद, जहां मादी दुनिया रब्बानी दुनिया से मिलती है। इस मुकद्दस मुकाम पर वक्त रुक गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलही जलाल में गर्क ऐसे राज देख रहे थे जो इंसानी समझ से बालातर थे। एक ऐसा सुकून जो पहले कभी महसूस ना हुआ, इनकी रूह पर तारी हो गया था। कायनात के अजायबात से घिरे हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब की मौजूदगी में खड़े थे। शब मेराज में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिदरतुल मुंतहा का मुशाहिदा किया। सोने के परवाने इसके इर्द गिर्द मंडला रहे थे, फरिश्तों का अक्स इस पर पड़ रहा था, रब की तजलियात का मजहर भी वही था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ मुकद्दस दरख्त के तरफ बढ़ा, जो कि इलाही अलामत है, लेकिन ये लम्ह सिर्फ एक झलक थी उस दुनिया की जिस तक इंसान की पहुंच नहीं। सिदरतुल मुंतहा, जहां से आगे जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी ना जा सके, ना कोई शोहदा, ना मुत्तकी लोगों की कोई रूह भी इससे आगे नहीं जा सकती। ये एक हद है, इससे आगे सिर्फ अल्लाह का मुकाम है। ये हमारी फानी दुनिया को अल्लाह की दुनिया से जोड़ने का मुकाम है। सिदरा अरबी में बेरी के दरख्त को कहा जाता है और मुंतहा का मतलब इंतहा है, यानी कि वो हद जहाँ पर दुआएं जाके रुक जाती हैं, नेक अमाल जाके रुक जाते हैं, लोगों की बुराइयों के खाते भी उधर ही जाके रुक जाते हैं। ऊपर से भलाई, अताएं, रहमतें, अहकाम आकर सिदरतुल मुंतहा पर रुक जाते हैं, यानी कि नीचे से जाने वाली सदाएं और ऊपर से इलाही एकामात इस मुकाम पर रुकते हैं, फिर आगे से वसूल किए जाते हैं, यानी कि नीचे से आने वाली चीजें और ऊपर से आने वाली चीजें आकर यहाँ ठहरती हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं, जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज करवाई गई तो आपको सिदरतुल मुंतहा के मुकाम पर लेकर गया, और सिदरतुल मुंतहा छठे आसमान पर है। जमीन से ऊपर जाने वाली चीज सिदरा पर आकर रुक जाती है और इनको यहाँ से वसूल किया जाता है, और ऊपर से आने वाली चीज इधर रुक जाती है और इन्हें नीचे से वसूल करते हैं फरिश्ते। इसकी जड़ छठे आसमान पर है और इसकी शाखें सातवें आसमान पर हैं, और इसकी बुलंदी सातवें आसमान से भी बुलंद है। माशाल्लाह। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। इसका फल यानी कि बेरी इतने बड़े हैं कि हिजर के मटके जैसे। हिजर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक जगह थी जहाँ के बड़े बड़े मटके मशहूर थे। सिदरतुल मुंतहा के फल जो इसके बेर हैं, इनको इन्हीं हिजर के मटकों से मुशाहबत दी गई है, और इसके पत्तों को हाथी के कानों के पत्तों की मानंद कहा गया है। तमाम फरिश्तों की आमदो रफत यहीं तक है, गोया ये दरमियानी चौकी का नाम है। ये वो मुबारक दरख्त है जिसकी चारों तरफ अनवार और तजलियात घिरी हुई हैं। इसके पत्ते पत्ते पर एक एक फरिश्ता अल्लाह ताला की तस्बीह करने में मशगूल है, जो शब मेराज में परवानों की शक्ल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत के लिए यहाँ आ मौजूद हुए थे, क्योंकि वो असली हालत में यहाँ जमा नहीं हो सकते थे।
میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیا شان ہے کہ فرشتے بھی ان کی زیارت کے لیے ترستے ہیں۔ سدرۃ المنتہا کی جڑ سے 4 نہریں بہتی ہیں، جو 2 نہریں اس جنت کے اندر بہتی ہیں۔ ان میں سے ایک نہر کوثر اور دوسری نہر رحمت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا نہر جو زمرد اور یاقوت کے پتھروں پر بہہ رہی تھی، جس کا خوشگوار پانی شہد سے زیادہ میٹھا تھا اور دودھ سے زیادہ سفید تھا، جس میں سونے چاندی کے کٹورے، یاقوت، زمرد کے پیالے بہہ رہے تھے۔ اس کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل امین سے دریافت کیا کہ اس نہر کا کیا نام ہے۔ جبرائیل امین نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ نہر کوثر ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوئی ہے اور قیامت کے دن کی ناقابل برداشت سخت گرمی کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاسی امت کو سیراب کرے گی۔ سبحان اللہ، اللہ پاک ہمیں پھر انہی امتیوں میں شامل کرے۔ کمنٹ میں ایک بار آمین ضرور لکھ دیجیے گا۔ سدرۃ المنتہا کی 2 نہریں، نہر کوثر اور نہر رحمت، دونوں جنت کے باغوں میں رواں دواں ہیں، اور 2 نہریں کا نام دریائے نیل اور دوسری کا نام دریائے فرات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سب کا مشاہدہ کیا۔ دریائے نیل اور فرات کو 2 شاندار آبی راستے بھی کہا جاتا ہے، جو آسمان سے اترنے والے دریا ہیں، ہزاروں سالوں سے انسانیت کو اپنی طرف متوجہ کیے ہوئے ہیں۔ فرات اور نیل دریاؤں کے آسمان سے آنے کا تصور مختلف ثقافتوں اور مذہبوں میں موجود ہے۔ ایک نظریے کے مطابق منتہا سے جڑ سے نکلنے والی نہر اس دنیا میں ایک غیبی راستے کے ذریعے آتی ہے، جسے جدید سائنس کی زبان میں ورم ہولز یا پورٹلز بھی کہا جاتا ہے۔ یہ وہ راستہ ہے جس کے ذریعے ہم لاکھوں اور کروڑوں نوری سال دور کسی بھی ایک مخصوص دروازے کے ذریعے کسی بھی جگہ پر چند سیکنڈ میں پہنچ جاتے ہیں۔ قرآن مجید میں ایک سورہ المعارج کے نام سے موجود ہے، جس کے معنی سیڑھیاں یا آسمان پر جانے کا راستہ ہے، یعنی ایسے راستے جو زمین کو کسی اور ہی دنیا کے ساتھ جوڑ رہے ہیں۔ اللہ کی طرف سے ایسے راستے جن راستوں کو فرشتے اور روحیں استعمال کرتی ہیں تاکہ وہ اوپر کی طرف چڑھ سکیں۔ آخر یہ راستے کون سے راستے ہیں، اور کیا نیل اور فرات انہی 2 راستوں سے دنیا میں آ کر بہتے ہیں؟ اس مقام پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام امین کو بھی اپنی اصلی صورت میں دیکھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے پیغمبر اور فرشتوں کے سردار ہیں۔ قرآن مجید میں ان کا ذکر متعدد مقامات پر آیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو سدرۃ المنتہا پر ان کی اصل شکل میں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جبرائیل علیہ السلام کے 600 پر تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جبرائیل علیہ السلام ایک پر سے آسمان چھپا دیتے ہیں۔ یہ اتنے خوبصورت اور جاذب نظر ہیں، سبحان اللہ۔ سدرۃ المنتہا پر اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دکھایا کہ اس کی شاخوں پر پرندوں کا جھنڈ بیٹھتا ہے۔ بعض علماء نے لکھا ہے کہ وہ سبز رنگ کے پرندے دراصل انبیاء علیہ السلام اور اولیاء اکرام کی ارواح ہیں۔ سدرۃ المنتہا ایسا درخت ہے جس کے تنے کی چوڑائی 72 سال کے سفر کے برابر ہے، جبکہ بہترین سوار اس کی شاخوں کے سائے میں قریب 100 سال تک سفر جی دوستو، اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو شیئر، لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور ہماری نیکسٹ ویڈیو بھی بہت دلچسپ ہوگی، اسے بھی ضرور دیکھیے گا۔ شکریہ۔